न्यूट्रल बाय हिरा एंड राजब, साउथ एशिया का पहला AI powered podcast. Welcome to Neutral by Hara and Rajab, South Asia's first AI podcast. No propaganda, only facts. अस्सलाम वालेकुम। लग रहा है कि मिडिल ईस्ट में कोई बहुत बड़ी जंग होने वाली है और किताबों में तो उसका जिक्र है, लेकिन अब वो सर पर आन खड़ी हुई है, वरना इतनी बड़ी बात कहीं से निकलकर सामने नहीं आती। ये जो शख्स आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, पूरा पाकिस्तान उनको जानता है। ये कतर के साबिक वजीर आजम हैं और ये सरमायाकार भी हैं। इस वक्त उनका मौजूदा जितना सेटअप है कतर के अंदर, जितना असर और रसूख है वहाँ, जिसका आप और हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। यानी वहां पर साबिक वजीर आजम भी उतना ही मजबूत होता है जितना मौजूदा होता है। जो बात उन्होंने कह दी है वो असल में आप समझ लें कि जो करंट एस्टेब्लिशमेंट है कतर की, या कतर के वजीर आजम हैं, या उनकी ख्वाहिशात हैं, उनके मुताबिक उन्होंने बात कही है। आगे चलकर बात करेंगे कि क्यों ऐसा है। उन्होंने कहा है कि वक्त आ गया है कि एक मिलिट्री अलायंस नेटो तर्ज का है, मिस्र, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान का, और उन्होंने कहा है कि अर्जेंट बुनियादों पर अब हमें एक इत्तेहाद कायम करना है, क्योंकि अब जो हमारे सर पे तबाही आ रही है, हमें इस तबाही को मैनेज करना है। और उन्होंने कहा है कि वक्त आ गया है कि अब हम जल्द अज जल्द ये इत्तेहाद कायम करें। सबसे पहले एक बात समझें, देखिए कतर के ये साबिक वजीर आजम, उन्होंने जो बात की है, असल में होता ये है कि अगर ऑफिशियली वजीर आजम बात करे, जो कतर के इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हों या अमीर हों, वो बात करें, तो उसके बाद एक कंट्रोवर्सी पैदा हो जाती है। सो सम टाइम होता ये है कि आपने एक आइडिया फ्लोट करना होता है, तो आप एक बात कर देते हैं, और उस बात के बाद असल कहानी ये होती है कि अगर उस पर ले दे हो, तो आप ये कह देते हैं कि वो तो एक साबिक वजीर आजम की अपनी जाती राय है, सिर्फ आप वाटर टेस्ट करने के लिए और एक पैगाम देने के लिए। असल में कतर अब ये क्यों कह रहा है, कतर पे इसराइल ने हमला किया है, कतर अमेरिका पे रिलाई नहीं कर सकता। और आपको पता है रिसेंटली जो ईरान ने, यानी कल की बात है, अटैक करने के लिए जा रहा था, वो कतर पर अटैक करने जा रहा था। और आपको पता है कि कतर की सरजमीन पे हमला होगा, कि चाहे अमेरिका पर भी हो, तो सूरत हाल खतरनाक है। अब अगर अमेरिका का फौजी अड्डा ही नहीं होगा, तो फिर कतर के लिए क्या मसला है, फिर तो कोई हमला ही नहीं, उनकी किसी से लड़ाई ही नहीं है, तो मामला खत्म हो जाता है। तो अगर अमेरिका को निकालेंगे तो किसी ना किसी की तो जरूरत पड़ेगी ना दिफा के लिए। तो उन्होंने कहा है मिस्र, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान। अब सूरत हाल उन्होंने कहा है कि इसका एक इत्तेहाद बने, और जाहिर सी बात है वो ये चाह रहे हैं कि इस इत्तेहाद में फिर लेटर ऑन सारे ममालिक ऐड होते जाएं। उन्होंने अभी कतर का इसमें नाम नहीं लिया। वो क्यों ये कह रहे हैं कि ये इत्तेहाद बने? देखिए, इनका कहने का मतलब ये है कि इस वक्त दुनिया में आप देखें तो वर्ल्ड ऑर्डर तब्दील हो रहा है, और मशरिक वस्तिया इस वक्त, याद रखिएगा, वो अमेरिका पे भरोसा नहीं कर सकता। अमेरिका के जहाज, अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर, बम्बर्स, वो या तो ईरान के लिए हैं या मुसलमानों को मारने के लिए हैं। वो उन ममालिक की हिफाजत के लिए नहीं है, क्योंकि उन ममालिक पे हमला करना है इसराइल ने। और आपको पता है कि इसराइल के सहाफ़ी ऑलरेडी कह रहे हैं, उन्होंने कहा है कि एक दफा हम ईरान से निपट लें, अगला नंबर कतर का है, फिर तुर्की का है, फिर अलजायर का है, ट्यूनिस का है, और फिर उसके बाद हम सऊदी अरब को भी देख लेंगे। तो इस सूरत हाल के अंदर ये बात आप जहन में रखिएगा कि अगर ये मामला हो जाता है, तो सबसे पहले तो ये मिडिल ईस्ट के लिए कितना बेहतर होगा कि इसके बाद उसमें फ्यूचर में चीन भी ऐड हो जाएगा, रूस भी इसमें कहेगा हम ऐड होना चाहते हैं, कतर खुद इसमें ऐड होगा, और बहुत सारे ममालिक ऐड होंगे। कतर ऐड होगा तो अमेरिका की वो छुट्टी भी करवा देंगे। अब वो कतर ऐड भी होना चाहता है, लेकिन वो अमेरिका से जान छुड़ाना चाहता है, लेकिन उन्होंने 4 ममालिक का नाम फ्लोट किया है। तो सबसे पहले बात ये होगी कि अमेरिका से जान छूट जाएगी और अमेरिका के मामलात अब रहेंगे नहीं। एक सूरत हाल यहाँ पर ये है। दूसरी सूरत हाल ये है कि अगर कभी अमेरिका की पॉलिसी बदल जाती, यूरोप की पॉलिसी बदल जाती है, तो वो कहाँ पर जाएंगे? उन ममालिक पर तो अलायंस बन सकता है, लेकिन उन ममालिक के साथ वो क्या करें? क्योंकि एक बात जहन में रखिए, एक तो पॉपुलेशन ज्यादा है इन ममालिक की, आर्मी है, न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज पाकिस्तान के पास तो हैं ही हैं, तो फिर सुइस कैनाल, रेड सी, गल्फ, ईस्टर्न मेडिटेरेनियन, ये सारी सूरत हाल बड़ी क्लियर हो जाएगी और यहाँ पर जंग की कोई जरूरत ही नहीं होगी। और सारे ममालिक के ताल्लुकात अब ईरान के साथ बड़े अच्छे हैं। देखिए, ये पहले सारे अमेरिका और ये सारे अड्डे क्यों बने थे कि ईरान से लड़ाई के लिए। जब ईरान का तो मामला ही खत्म हो गया, ईरान की सबसे सुलह हो गई है, तो सबसे पहले ये स्टेबिलिटी आएगी। तो इस सूरत हाल के अंदर ये जंगें, एक दूसरे पे हमले, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। अब अमेरिका के लिए बड़ी तबाहकुन सूरत हाल है अगर ये मामला हुआ। आपको क्या लगता है इसराइल ये काम होने के लिए देगा?
اسرائیل کو تو بڑی تکلیف ہوگی لیکن یہ کام کرنا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ سب کو پتا ہے کہ یہ اتحاد اسرائیل کے خلاف بن رہا ہے, کیونکہ اسرائیل سے بچانے کے لیے اگر یہ سارے ممالک ایک کر لیتے ہیں کہ بھائی آؤ ہم نے مل کر اپنا اتحاد قائم کرنا ہے, تو اس میں کل کو روس بھی ایڈ ہوگا, اس میں تو کل کو چین بھی ایڈ ہوگا, اور چین آئے گا تو سوچیں کتنی اسٹرانگ پاور بن جائے گی. نیٹو کی تو حالت یہ ہے کہ نیٹو یعنی یورپ کی اپنی فوجیں اس وقت امریکہ سے لڑائی کے لیے گرین لینڈ پہنچ چکی ہیں, اور آپ اندازہ کریں ان کی تو آپس کی لڑائی ہے, تو ان کا اتحاد تو اب دور دور تک نظر نہیں آ رہا مستقبل میں. اب امریکہ گلف سیکیورٹی پر وہ کنٹرول رکھتا ہے, چاہے پھر اس کے بعد وہ ہتھیار بیچنے ہوں, چیزیں بیچنی ہوں. امریکہ کے لیے تو بڑا مسئلہ ہے, بیسز ہیں, وہ جب امریکہ کی بیسز جائیں گی تو سب سے زیادہ امریکہ کو تو وہ نقصان ہو یا نہ ہو, اسرائیل کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا. ابھی امریکہ ان کو کہتا ہے میں تمہاری حفاظت کر رہا ہوں, لیکن اس صورتحال میں بہت ساری باتیں بھی منواتا ہے. تو اس سے ہوگا یہ کہ امریکہ جس آرڈر کو دنیا کے ساتھ لے کر چل رہا ہے, ورلڈ آرڈر کو, وہ بدلا ہوا ہے. سو اس صورتحال میں یہ پوری کی پوری ڈائنامکس بدل جائے گی. امریکہ کا جو ان ممالک پر اثر و رسوخ ہے وہ ختم ہو جائے گا. ایک اسٹرانگ جو بلاک ہوتا ہے وہ بڑا کلیئر کر دیتا ہے. تو اب مزے کی بات دیکھیے, فیوچر میں ایران بھی اس میں آ جاتا ہے. پھر آپ کیا کریں گے؟ ایران بھی اگر اس میں آ جاتا ہے تو اس صورتحال میں سارے ممالک آ جاتے ہیں کہ تو امریکہ کے لیے پورے کا پورا ایک ورلڈ آرڈر بدل جائے گا. اب یاد رہے گلف کنٹریز سے $5,000 ارب کی انویسٹمنٹ ٹرمپ لے کر گیا ہے, اور ٹرمپ نے یہ اعلان کیا ہے. تو جب یہ صورتحال ہوگی, ان ممالک کے پاس پیسہ ہے, اچھا خاصا اثر و رسوخ ہے, تیل کے ذخائر ہیں, چیزیں ہیں. اب دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آپس کے جو سیاسی اختلافات ہیں ان سارے ممالک میں, ترکی میں اور نظام ہے, باقی میں, ان سب کو پرے کر کے آپ اگر ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں تو کیا اسرائیل اس بات کو ہضم کر پائے گا؟ دیکھیے دوسری بات یہ ذہن میں رکھیے گا, یہ جو قطری سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے بات کی ہے, انہوں نے ورڈ استعمال کیا ارجنٹ, کہ ہنگامی بنیادوں پہ ہمیں یہ کام کرنا ہے. ہنگامی بنیادوں پر جب آپ کام کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ خطرہ سر پہ کھڑا ہوا ہے, خطرہ ہمارے اوپر آ رہا ہے, ہمیں کسی بھی وقت اٹیک ہو سکتا ہے. اور کوئی بھی کام کرنا ہے تو ہم یہ نہیں کریں گے کہ آج سوچیں گے, کل کریں گے, پرسوں کریں گے. اب آج مثال کے طور پر یہ پرسوں رات کو اٹیک ہونے والا تھا ایران کے اوپر, طیارے واپس بلائے گئے. سوچیں اگر یہ دوبارہ کل بات بن جاتی ہے کہ چلو جی اٹیک کرنے کے لیے ہم جا رہے ہیں, واٹ نیکسٹ کیا ہوگا, آپ کیا کریں گے؟ تو یہ صورتحال ہمیں سمجھنی ہے کہ آج ٹیک رکا ہے, ضروری ہے کل رکے گا, ضروری ہے پرسوں رکے گا, ضروری ہے ترسوں رکے گا. ٹیک آج ہوگا, کل ہوگا, کسی بھی وقت یہ ہونا ہی ہونا ہے. اور ہم اس صورتحال میں اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسا معاملہ نہیں ہونے کے لیے جا رہا, تو ہم بہت بڑی غلط فہمی میں جی رہے ہیں, اور اس غلط فہمی سے ہمیں بہت جلد باہر آ جانا چاہیے. یہ بہت اچھا پروپوزل ہے, بہت ہی زیادہ سوفسٹیکیٹڈ ہے, کمال ہے. اور دیکھیے اس میں کیا ہوگا, جیسے امریکہ نیٹو کے 70% جتنے ہتھیار ہیں, پیسہ وہ سارا امریکہ سے آتا ہے. قطر اور سعودی عرب کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے, وہ اگر اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, اگر وہ صرف اپنا پیسہ لگاتے ہیں تو بھی کافی ہو جاتا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان کے چین کے ساتھ تعلقات بڑے اچھے ہیں, ہمیں وہاں سے طیارے ملتے ہیں, ساری چائنیز ٹیکنالوجی آئے گی, چین کا انفلوئنس بھی بڑھے گا, ان کے ڈیفنس سسٹم لگیں گے, امریکہ سے نجات مل جائے گی. لیکن کیا یہ آسان ہوگا؟ اس کا کلیئر کٹ آنسر ہے نہیں. اسرائیل اس کو اتنی آسانی سے ہونے نہیں دے گا, لیکن کرنا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر نہیں کریں گے, اب سب کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے, 1 by 1 سب مارے جائیں گے. آج ایران کے اندر ہے, کل کیا گارنٹی ہے قطر میں نہ ہو. قطر کے حوالے سے تو اسرائیل پہلے ہی اسٹرائک کر چکا ہے, اور امریکہ نے وہاں پہ روکا نہیں تھا. جس دن قطر پہ حملہ ہوا تھا ایران کا, جس دن حملہ ہوا تھا اسرائیل کا, تب ہی قطر کو یہ سمجھ آ گئی تھی کہ کھیل ہمارے ہاتھ سے نکل چکا ہوا ہے, اور اب ہم امریکہ پہ ریلائی نہیں کر سکتے. ہم انویسٹمنٹ کریں 1,000 ارب ڈالر کی امریکہ میں, اور بدلے میں ہمیں سیکیورٹی بھی نہ ملے, اس سے بہتر تو ہم چائنا کے پاس چلے جائیں. آج کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.